बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि महंगाई का एक नया तूफान हुकूमत का रात गए अवाम पर एक और वार। सेल्स टैक्स की शरह को 17 से बढ़ाकर 18% कर दिया गया है। दूसरी जानिब कौमी असम्बली और सेनेट के गैर मामूली इजलास आज होंगे। कौमी असम्बली में वज़ीर खजाना सेनेटर इसाक डार मिनी बजट पेश करेंगे, जिसे रूल्स मुअत्तल करके फौरी मंजूर करवाया जाएगा। बाद में सेनेट में बिल पेश किया जाएगा, जहां रूल्स मुअत्तल करके करारदाद की मंजूरी दी जाएगी, जिसके बाद बिल का मुसवदा आज ही दस्तखत के लिए सदर मुमलिकत को भेजे जाने का इम्कान है। वफाकी काबीना ने मिनी बजट की मंजूरी दे दी। 170 अरब के नए टैक्स लगेंगे। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा होगा। किफायत शहरी से मुतालिक इक़दामात की मंजूरी भी दे दी गई। काबीना ने फैसला किया हुकूमत का साइज कम किया जाएगा, सरकारी अखराजात कम किए जाएंगे। वफाकी काबीना के इजलास में ये फैसला भी किया गया कि लग्जरी आइटम्स पर टैक्स बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई। दूसरी जानिब फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने जनरल सेल्स टैक्स की शरह में 1% का इजाफा कर दिया, जिसके बाद GST की शरह 17 से बढ़ाकर 18% हो गई है, जिसका इतलाक रात 12 बजे से हो गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वफाकी वज़ीर हम्माद अज़हर ने हुकूमत पर शदीद तनकीद की। कहते हैं कि सबको पता था कि इसाक डार जो पॉलिसीज़ हैं वो कोई संजीदा पॉलिसीज़ नहीं है। तो पहले 2 माह जिस तरह की इन्होंने पॉलिसीज रखी कि IMF से बातचीत नहीं करनी, एक डमी सा बजट पेश करना है, इससे मईशत तबाह होगी, ये बातें सबको पता थी। लेकिन इन लोगों को हम पे मुसल्लत रखा गया क्योंकि इमरान खान का कद बहुत बढ़ चुका है। तो हम डरने वाले नहीं हैं। और मैं ये भी आपको बताना चाहूंगा कि ये मईशत तभी ठीक होगी जब मुल्क में सियासी इस्तेकाम आएगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज कहती हैं कि इमरान खान को IMF के सामने बैठाना चाहिए। मैंने तो अपनी स्पीच में कहा, मैंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब को और इसाक डार साहब को IMF के साथ नेगोशिएट नहीं करना चाहिए, इसको लाके बिठाना चाहिए घड़ी चोर को कि ये बैठे और बताए कि मैंने IMF से क्या मुआहदा किया है, क्या शराइत रखी, हर चीज उनके हाथ में दे दी और फिर जाते जाते आप उस मुआहदे को फ्लाउट भी करके चले गए। आज हम अगर उस मुआहदे को ऑनर करते हैं तो महंगाई आती है, प्रॉब्लम्स आती हैं, और आज अगर हम उस मुआहदे को ऑनर नहीं करते तो पाकिस्तान डिफॉल्ट करने के नहज पे पहुंच जाता है। तो ये तो चाहते हैं, ये इंतजार में बैठे हैं। आप शौकत तरीन साहब की ऑडियोज देख लें, इन्होंने पूरी कोशिश की, वो जो ऑडियो लीक्स हुई है उसमें इन्होंने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए। ये जो बार बार श्रीलंका करते हैं ना, ये इनके दिल की आवाज है कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाए। बैनुल-अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की तवीलुल मयाद फॉरेन करेंसी एश्योर्ड डिफॉल्ट रेटिंग CCC+ से कम करके CCC मनफी कर दी है। फिच की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान के गैर मुल्की करेंसी में लंबे अरसे का कर्ज लेने की रेटिंग गिरा दी गई है। रेटिंग में तनाज़ुली ज़र मुबादला के ज़खायर में खतरनाक हद तक कमी के सबब की गई है। समझते हैं कि IMF प्रोग्राम का 9वां जायजा कामयाब होगा। डिफॉल्ट या कर्जों की रीस्ट्रक्चरिंग एक हकीकी इम्कान है। 9वें जायजे की तकमील आमदनी के पेश के इक़दामात रेगुलेटेड ईंधन कीमतों से मशरूत है। फिच का कहना है कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर की सतह कम रहेगी। माली साल 2023 में मामूली बेहतरी मुमकिन है। पंजाब में आम इंतखाबात कब होंगे, कोई फैसला ना हो सका। इलेक्शन कमीशन वफ्द की गवर्नर पंजाब से मुलाकात बिला नतीजा रही। गवर्नर पंजाब का अदालती हुक्म की तशरीह के लिए लाहौर हाईकोर्ट से रुजू करने का फैसला। लाहौर हाईकोर्ट के फैसले की तशरीह और वजाहत की इस्तदा की जाएगी। आपको बताएं कि ये इस्तदा की गई है। गवर्नर पंजाब का अदालती हुक्म की तशरीह के लिए लाहौर हाईकोर्ट से रुजू करने का फैसला किया गया है। अदालती अहकामात के बावजूद पंजाब में इलेक्शन की तारीख ना दी गई। इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। आपको बताएं कि अदालती अहकामात के बावजूद पंजाब में इलेक्शन की तारीख ना दी गई। इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कराने का कहा था, अदालती फैसले को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। वो लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा इस्लामाबाद के अंदर इलेक्शन करवाएं, वो फैसला रद्दी की टोकरी में चला गया। उसके बाद शेख रशीद साहब को जमानत दी गई और उस फैसले को भी रद्दी की टोकरी में फेंक कर शेख रशीद को गिरफ्तार किया गया। और अब यूं लग रहा है कि एक बाकायदा मुहिम के तहत अदालती फैसलों की वक़्त खत्म की जा रही। आइन के दिफा के लिए हर हद तक जाने के लिए तैयार हैं। अवाम को इलेक्शन से रोका गया तो मुल्क गिर जेल भरो तहरीक चलाएंगे। रहनुमा PTI असद उमर की मीडिया से गुफ्तगू।
ہم اپنے آئین کے دفاع کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں. چیئرمین عمران خان پہلے اعلان کر چکے ہیں کہ اگر آئین سے انحراف ہوتا ہوا نظر آئے گا، اگر پاکستان کے عوام کے جمہوری حق ان سے چھیننے کی کوشش کی گئی، اگر پاکستان کے عوام کو اپنا جمہوری حق یعنی الیکشن کے حق سے روکنے کی کوشش کی گئی، تو ہم پھر پورے ملک کے اندر ایک جیل بھرو تحریک چلائیں گے. اور اس تحریک کے اندر صرف ورکرز نہیں، لیکن اسد عمر جیسے، فواد چودھری، حماد اظہر، شاہ محمود قریشی، بڑے سے بڑے لیڈر جو ہیں پارٹی کے، وہ بھی گرفتاری دینے کے لیے تیار ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان پر کڑی تنقید. کہا عمران خان نے ملک کی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھیل کھیلا. لوگوں پر جھوٹے مقدمات بنانے والے عمران خان اور شہزاد اکبر کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا. کہاں ہے وہ آج کا پرچہ؟ وہ کدھر ہے پرچہ سائفر کا؟ تم نے پاکستان کی فورن پالیسی کے ساتھ کھیل کھیلا. جب تمہیں پتا چل گیا کہ کرپشن کا بیانیہ پٹ چکا ہے، تم نے سائفر نکال لیا کہ ملک کے خلاف عالمی سازش ہو گئی ہے. آپ نے سائفر نکالا، اس کے بعد کہا عالمی سازش ہو گئی ہے، پھر امریکی سازش ہو گئی ہے، پھر باجوہ صاحب نے سازش کر دی ہے، پھر شہباز شریف اور نواز شریف نے سازش کر دی ہے، پھر محسن نقوی نے سازش کر دی ہے، اور آج کہتے ہو جو ثبوت سامنے آ رہے ہیں کوئی امریکی سازش نہیں ہوئی، کوئی بین الاقوامی سازش نہیں ہوئی، کسی نے سازش نہیں ہوئی. باجوہ صاحب میرے خلاف سازش کر رہے تھے. آپ کیا آپ لوگوں کو پاگل سمجھتے ہیں؟ یہ توہین ہے. وہ جو لوگ ان کی باتوں کو سچ سمجھتے ہیں، یہ ان کی توہین ہے. نیب ترامیم کیس میں سپریم کورٹ نے آئین کی خلاف ورزیوں پر نیب قانون کی شقوں کو کب کالعدم قرار دینے کے حوالے سے تفصیلات طلب کر لی. چیف جسٹس نے کہا کہ جو میڈیا میں رپورٹ ہوا اس پر تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کر رہے ہیں. میڈیا کو عدالت کی طرف سے رد عمل نہ آنے کو احترام سے دیکھنا چاہیے. مزید بتائیں گے عقیل افضل. چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت کی. اٹارنی جنرل شہزاد عطا الہی نے موقف اختیار کیا کہ سپریم کورٹ میڈیا رپورٹنگ سے متعلق گائیڈ لائنز 2 فیصلوں میں جاری کر چکی ہے. سوشل میڈیا پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا. ایک ایجنڈے کے تحت سوشل میڈیا پر اداروں کو اداروں کے خلاف لڑانے کی کوشش کی جاتی ہے. چیف جسٹس نے کہا جو میڈیا میں رپورٹ ہوا اس پر تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کر رہے ہیں. میڈیا کو عدالت کی طرف سے رد عمل نہ آنے کو احترام سے دیکھنا چاہیے. چیف جسٹس نے کہا پی ٹی آئی کے استعفے قسطوں میں منظور کیے گئے. استعفوں کی تصدیق کے حوالے سے عدالتی فیصلے موجود ہیں. وفاقی حکومت کے وکیل مخدوم علی خان نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے خود ہی آرڈیننس لا کر نیب ترامیم ڈیزائن کی تھی. اپنی ہی ڈیزائن کردہ ترامیم چیلنج کرنا بدنیتی ہے. عقیل افضل، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد. سپریم کورٹ کے ایک وزیر اعظم کے ایماندار ہونے سے متعلق ریمارکس پر اٹارنی جنرل کے وزیر قانون کو لکھے گئے خط پر سینیٹ میں ہنگامہ آرائی ہو گئی. سینیٹ میں رضا ربانی اٹارنی جنرل کے خط پر احتجاج کرتے ہوئے کہا اٹارنی جنرل اگر پارلیمنٹ اور جوڈیشری کے اتنے حامی ہیں تو جب عدالت سے پارلیمنٹ پر حملہ ہوتا ہے تو انہیں پارلیمنٹ کا دفاع کرنا چاہیے. جس پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ وضاحتیں دیتے رہے. جبکہ اپوزیشن لیڈر شہزاد وسیم نے کہا 2 اسمبلیاں خالی پڑی ہیں. الیکشن کی تاریخ نے دوسرے اراکین نے بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر شور شرابہ شروع کر دیا، جس پر چیئرمین سینیٹ نے اجلاس ملتوی کر دیا. بحریہ ٹاؤن کے کنٹری ہیڈ شاہد محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کراچی 2 ایک مثالی پروجیکٹ ہے جو تعمیر کے معیار اور رفتار کی مثال ہوگا. مزید بتائیں گے کاشف حسین. بحریہ ٹاؤن کراچی 2 میں مسجد محمود کا سنگ بنیاد اور بحریہ ہومز کا افتتاح کر دیا گیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بحریہ ٹاؤن کے کنٹری ہیڈ شاہد محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بحریہ ٹاؤن کے چیئرمین ملک ریاض، چیف ایگزیکٹو احمد علی ریاض ملک اور چیف آپریٹنگ آفیسر ایڈمرل احمد حیات اور ان کی ٹیم نے کراچی میں بحریہ ٹاؤن کی شکل میں ایک ایسی مثال قائم کی ہے جو ترقی کی رفتار اور معیار کے لحاظ سے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں اپنی مثال آپ ہے. لوگوں کو میں یہ اپیل کروں گا لوگوں سے کہ جو اسپیشلی جو اوورسیز ہیں وہ دیکھیں اس مشکل وقت میں آپ اپنے ملک کا ساتھ دیں اور اپنا نہ صرف بحریہ ٹاؤن بلکہ کسی بھی جگہ ریئل اسٹیٹ پہ آپ انویسٹمنٹ کریں اور پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں. اپنا پیسہ پاکستان میں لے کے آئیں. نہ صرف کہ یہ جس طرح بحریہ ٹاؤن اپنے ملک کی ترقی میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے، ایک اپنی مثال آپ ہے. میں لوگوں سے یہی کہتا ہوں کہ آپ آ کے دیکھیں پھر فیصلہ کریں. شاہد محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کراچی 2 بحریہ ٹاؤن کراچی 1 سے بھی بہتر منصوبہ ثابت ہوگا. 40% ترقیاتی کام مکمل ہو چکے ہیں. جو لوگ بحریہ ٹاؤن کراچی 2 کو خواب سمجھ رہے تھے انہیں حقیقت بنا کر دکھائیں گے. ڈیلرز کے مطابق بحریہ ٹاؤن کراچی 2 پاکستان کا سب سے بڑا اور خوبصورت منصوبہ ثابت ہوگا.
BTK-2 हमें एक लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड देता है हाई, और है ना आपके ये जो शॉर्टेज और कराची के जो मसाइल हैं उसको भी फुलफिल करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के घर की तामीर यहाँ हो गई है, तो हम पूरे यकीन और पूरे वसूख से ये कह सकते हैं कि जिस तरह से एक शानदार प्रोजेक्ट बहरिया टाउन 1 था कराची का, ये उससे बढ़कर खूबसूरत और शानदार प्रोजेक्ट होगा। ये एक शाहकार बनने जा रहा है जो एशिया भर की जो है वो इंशाल्लाह पहचान बनेगा। बहरिया टाउन के कंट्री हेड के मुताबिक ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए यहाँ इस वक्त सरमायाकारी का बेहतरीन मौका है और उनकी ये कोशिश मुल्क की मईशत में भी मुआविन साबित होगी। काशिफ हुसैन, एक्सप्रेस न्यूज, कराची। शिमाली बहरा अरब में जदीद जंगी जहाज़ों और हेलीकॉप्टर्स की घन गरज के साथ बहरी अमन मश्क 2023 इख्तिताम पजीर हो गई। मशकों के दौरान पेशावराना तरबियत का मुजाहरा किया गया। तफसीलात बताएंगे आफ्ताब खान। पाक बहरिया की 8वीं अमन मश्क में चीन, अमरीका और बरतानिया समेत 50 ममालिक दिफाई साजो सामान, मुबस्सिरीन और मंदूबीन के साथ शरीक हुए। मशकों के आखिरी रोज मेहमान खुसूसी वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 2 बहरी जहाजों तैमूर और तुगरल को ईंधन की फराहमी का मुजाहरा देखा। एंटी पायरेसी ऑपरेशन के मुजाहरे के दौरान कमांडो सी किंग हेलीकॉप्टर से रस्सों के जरिए जहाज पर उतरे और बहरी कज़ाकों पर काबू पाया। ऑपरेशन में अमेरिका, इंडोनेशिया, श्रीलंका और मलेशिया के स्पीड बोट्स ने भी हिस्सा लिया। हमने एक्सरसाइज की तो उसमें 28 ममालिक शरीक हुए थे और इस दफ़ा 50 ममालिक इन टोटल इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। नेवल ऑपरेशंस हैं वो भी इसका हिस्सा है और माजी से ज़्यादा उनका स्कोप एनहेंस किया गया है। दुश्मन की आबदोज के खिलाफ डेप्थ चार्ज के दौरान गोले दागने और सरफेस फायरिंग का शानदार मुजाहरा पेश किया गया। पाक बहरिया के एल्विट, ज़ोलोनाइनर, सी किंग, ATR जबकि JF-17 थंडर तैयारों का फ्लाई पास्ट हुआ। फ्लीट रिव्यू में शरीक ममालिक के बहरी जहाज सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरे। पाक बहरिया की अमन मश्क रिवायती शान और शौकत के साथ इख्तिताम पजीर हो गई। इस अमन मश्क के जरिए अक़वाम आलम को समंदर की बका और दरपेश खतरात से निमटने के लिए तामीरी पैगाम दिया गया। आफ्ताब खान, एक्सप्रेस न्यूज़, बहरा अरब।